खुशी और गम संग संग। एलपीजी सस्ती तो पेट्रोल महंगा। डीजल 10 रुपए 39 पैसे, पेट्रोल 8 रुपए 36 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल 272 रुपए 98, पेट्रोल 266 रुपए 79 पैसे फी लीटर। मुल्तान, बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब के आवाम बिलबिला उठे। हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कीमतों में इजाफा ज्यादती है। पेट्रोल डीजल महंगा होने से महंगाई का तूफान आएगा। ईसा खेल चौबारा रुझान के शहरी भी फट पड़े। हुकूमत से हालिया इजाफा वापस लेने की अपील। पेट्रोल जो है इतना महंगा कर दिया है, हम रिक्शे में पेट्रोल नहीं डलवा सकते, बिजली का बिल नहीं भर सकते, और जो हमारे लिए कोई सहूलतें नहीं है। हम क्या कर सकते हैं, लिहाजा हम गरीबों के लिए कोई सोचा जाए। रोजाना चीज़ें बढ़ रही हैं। चीनी वो कहाँ की कहाँ पहुँचा दी है, 190 रुपये किलो बिक रही है। अब चावल हैं तो उनके रेट बढ़ गए हैं, तो अब ऊपर से ये बिजली का बम गिरा दिया उन्होंने जी, अपना पेट्रोल बढ़ा दिया, तो आवाम किधर जाएगी। पेट्रोल महंगा, मजदूरी कम, मेहनत कशों की कमर टूट गई। मुल्तान रहीम या खान भक्कर के रिक्शा ड्राइवर्स फट पड़े। कहते हैं सवारी किराया नहीं बढ़ाती, पेट्रोल दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है। हुकूमत रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी है। डीजल महंगा होने से किरायों में मजीद इजाफा होगा। मुल्तान के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का रद्द-ए-अमल। सदर जनूबी पंजाब साजिद अवान कहते हैं कीमतों में इजाफा कारोबारी तबका के लिए तबाहकुन है। बहावलपुर के पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराया बढ़ाने का इंदिया दे दिया। पेट्रोल महंगा होने पर शहरियों का अनोखा एहतजाज। फतेहपुर में मोटरसाइकिल लुटाकर फातिह खानी। पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफे पर आवाम दिल बर्दाश्ता। शहरियों का कहना था मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाने से भी कासिर है। पेट्रोल महंगा करके दिल न भरा तो गैस बॉम्ब गिरा दिया। बिजली के साथ साथ गैस सारिफिन के गिर्द भी घेरा तंग। ओगरा की तरफ से फिक्स चार्ज में 50% इजाफा। सारिफिन को 600 से लेकर 2000 रुपए तक इजाफी अदा करना होंगे। इतलाक आज से बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब के आवाम की चीखें निकल गई। पहले हमारा बिल आता था 5000 6000, अब हमारा बिल आ रहा है 8000 10000। हमारा उन्होंने स्लैब ही चेंज कर दिया, उन्होंने हमारे फिक्सिंग चार्जिंग भी बढ़ा दिए। पहले हम बिजली के बिलों से परेशान थे, अब इन्होंने गैस का नया हमारे लिए एक बर्बान खड़ा कर दिया है। हम गरीब आदमी कहाँ जाएंगे। ये तो सारा बोझ इकानमी पे डाल दिया इन्होंने, गरीब आदमी पे डाल दिया। अमीर तो अमीर हो रहा है दिन पे दिन। चीनी का बुरान है, गैस का बुरान है। हम 1200-1300 रुपये झाड़ी लेने वाले हैं, गैस के बिल भरें, जहाँ हम अपने बच्चों की तालीम करें, या क्या क्या करें, दुख सुख भी हमने 1200 रुपये में रखना। एलपीजी की कीमतों में कमी नजरअंदाज। मुल्तान में मुकर्रर करदा कीमतों से 46 रुपए जायद वसूली जारी। हम गरीबों को महंगी गैस बेचकर कमर तोड़ी जा रही है। रेट कम हो गए लेकिन दुकानदार मनमानी कर रहे हैं। रिक्शा ड्राइवर्स शहरी परेशान। आखिर हुकूमत को ख्याल आ ही गया। बिजली बिलों में इजाफी बोझ कम करने का फैसला। 1 जुलाई से सूबाई इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी खत्म। घरेलू सारिफिन को माहाना 200 से 500 रुपए तक बचत मुतवक्के। कमर्शियल सारिफिन को 500 से 1000 रुपए तक रिलीफ मिल सकता है। गरीब की सवारी भी जेब पर भारी। होंडा ने मोटरसाइकिल की कीमतों में इजाफा कर दिया। तमाम मॉडल्स 2000 से 5000 रुपए तक महंगे। 70 सीसी 1,59,900 रुपए की हो गई। CB 150F स्पेशल की कीमत 5,03,900 रुपए कर दी गई। कुंदिया में चश्मा बिराजपुर पानी की आमद 2,33,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। पानी की सतह 648 फीट। 24 घंटे में 6000 क्यूसेक पानी कम हुआ। रवा साल डीजी खान राजनपुर में 60% जायद बारिशों की पेशगोई। PDMA ने तुगयानी का खदशा जाहिर कर दिया। शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानी को सलामी अकीदत। जनूबी पंजाब में जुलूसो मजालिस का सिलसिला जारी। आज ऊद शरीफ में मुख्तलिफ मकामात पर 9 मजालिस होंगी। अज़ादारों के लिए सबीले कायम, लंगर और नजरो न्याज का सिलसिला भी जारी।
تلمبا کے نواحی گاؤں نئی آبادی میں مجلس اعزا ذاکرین نے فلسفہ شہادت امام حسین علیہ السلام بیان کیا. عزاداروں کی نوحہ خوانی اور ماتمداری، شرکاء کے لیے میٹھے پانی کی سبیلیں، سیکورٹی کے فول پروف انتظامات. قیام امن کے لیے مظفر گڑھ میں سیکورٹی اداروں کا فلیگ مارچ. ڈی سی کرتولین ڈی پی او ڈاکٹر رضوان نے قیادت کی. پولیس، رینجرز، ریسکیو سمیت متعلقہ اداروں کی شرکت. ضلع میں پائیدار امن یقینی بنانے کے عزم کا اظہار. محرم میں دفعہ 144 پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ملتان محمد سیف کہتے ہیں 4 یا اس سے زائد افراد کے جمع ہونے پر پابندی ہے. اسلحے کی نمائش مکمل طور پر ممنوع. وال ٹاکنگ اور اشتعال انگیز سوشل میڈیا مواد پر سزا ہوگی. انتظامیہ امن و امان برقرار رکھنے کے لیے کوشاں. ڈسٹرکٹ کنٹرول روم میاوالی میں 24 گھنٹے مانیٹرنگ. مختلف کیمرے کنٹرول روم کے ساتھ منسلک. اقدامات مکمل ہیں. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سلمان لون کی گفتگو. صوبائی وزیر آبپاشی کی زیر صدارت بہاولپور میں اجلاس. مجالس، جلوسوں کے انتظامات، اقدامات کا جائزہ. سیکورٹی کے فل پروف انتظامات یقینی بنائے جائیں. روابط کو بہتر بنایا جائے. محمد کاظم علی پیرزادہ کی گفتگو. دفعہ 144 کے تحت نہروں، دریاؤں میں نہانے پر پابندی. جنوبی پنجاب میں انتظامیہ قانون پر عمل درآمد کے لیے متحرک. میاوالی میں خلاف ورزی پر 17 مقدمات، 70 افراد گرفتار. والدین سے بچوں کو نہانے سے روکنے کی اپیل. قومی شاہراہ پر یو ٹرنز کی بھرمار. جگہ جگہ سے ڈیوائیڈرز توڑ کر یو ٹرنز بنائے گئے ہیں. کرنڈا محمد پناہ بیٹ 22 میں 200 کے قریب یو ٹرنز. ہر مارکیٹ، پیٹرول پمپ کے سامنے خود ساختہ یو ٹرنز بنایا گیا ہے. حادثات میں اضافہ. انتظامیہ خاموش تماشائی. بہاولپور میں تیزی سے بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات. گزشتہ ماہ 1288 حادثات میں 26 افراد جاں بحق. 1493 زخمیوں کو ریسکیو نے ہسپتال میں منتقل کیا. بڑھتے ہوئے حادثات پر ریسکیو افسران پریشان. محکمہ پولیس میں سزا اور جزا کا عمل جاری. آر پی او ڈی جی خان کی زیر صدارت ارردل روم. 53 اپیلوں کی سماعت. تسلی بخش جواب پر 33 منظور. 28 اپیلوں پر سزاؤں میں کمی کے احکامات. 20 اپیلوں میں سزائیں بحال رکھنے کا حکم. میں شاہ سکندر روڈ بنانے کا کام جاری. کمشنر اشفاق احمد، ڈپٹی کمشنر عثمان خالد کا دورہ. متعلقہ افسروں کی منصوبے بارے بریفنگ. کمشنر کی اہل علاقہ سے ملاقات. روڈ کو جلد مکمل کرنے کے احکامات. ولڈن ڈپٹی کمشنر لودھیا ڈاکٹر لمنا نذیر ایک بار پھر سب پر بازی لے گئی. کارکردگی کے لحاظ سے پنجاب بھر میں پہلے نمبر پر رہی. اول آنے پر ڈپٹی کمشنر کی ماتحت عملے کو شاباش. احمد پور لمبا ماچھی گوٹ میں مقامی کھاد فیکٹری کا احسن اقدام. 4 دیہات میں ای کلینک کا آغاز. مریضوں کا چیک اپ، ادویات کی فراہمی مفت ہوگی. معاملہ پیچیدہ ہونے پر ماہر میڈیکل ڈاکٹرز آن لائن تجویز دیں گے. کسانوں کی خوشحالی کے لیے حکومت کے بھرپور اقدامات. جنوبی پنجاب میں کسان سہولت سینٹرز پر سہولیات کی فراہمی. زرعی ادویات، بیج، کھاد 30% سبسڈی پر مل رہی ہیں. کاشتکاروں کی طرف سے دستیاب اشیاء کے معیار پر بھی اظہار اطمینان. گرین ٹریکٹرز تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری. بہاڑی کے 28 کاشتکاروں میں بذریعہ قرآن اندازی ٹریکٹرز تقسیم. مہمان خصوصی ایم پی ایل ثاقب خورشید، نوشیر لنگڑیال، ڈی سی عمرانہ توقیف تھیں. کاشتکاروں کے پیداواری ہدف کو سراہا گیا. ملتان انتظامیہ کی کھلی کچہریاں. عوام کے مسائل فوری حل ہونے لگے. ڈی سی کی زیر صدارت رضا ہال میں ریونیو کھلی کچہری. جائیداد کے حوالے سے درخواستوں پر فوری احکامات. 100 سے زائد شہریوں کو انصاف فراہم. اور خواتین یونیورسٹی ملتان میں پروجیکٹس کی نمائش. آئی ٹی اور کمپیوٹر سائنس کی طرف سے 200 پروجیکٹ پیش. پوائنٹ بلینک کے نام سے بنایا گیا پروجیکٹ مرکز نگاہ. ایپ وزن کم کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے بھی معاون ہے.